बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। वैसे तो हफ्ते को खबरें बड़ी कम होती है, लेकिन आज बड़ी गर्मा गर्म खबरें हैं। तीन बड़ी खबरें हैं, तीनों बड़ी अहम खबरें हैं। और सबसे पहली खबर तो ये है कि बुशरा बीबी के साबिक खामन खावर मानिका ने अपनी ही साबिक बेगम के ऊपर जना का इल्ज़ाम लगाया है और कहा है कि इमरान खान और बुशरा बीबी शादी से पहले नाजायज़ ताल्लुकात रखते थे। दूसरी खबर, सदर आरिफ अलवी को ओहदे से हटाने के लिए सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी गई है कि वो अपनी आइनी ज़िम्मेदारियां पूरी करने में न सिर्फ नाकाम हुए बल्कि उन्होंने अपने इख्तियारात का भी नाजायज़ इस्तेमाल किया और एक सियासी जमात को वो मुसलसल सपोर्ट कर रहे हैं। और तीसरी खबर, जो पाक फ़ौज के दो रिटायर्ड अफसरान भगोड़े मफरूर आदिल राजा और हैदर रज़ा मेहदी, इन दोनों का कोर्ट मार्शल कर दिया गया है। कोर्ट मार्शल। और जो आदिल राजा हैं इनको 14 साल और हैदर मेहदी को 12 साल की सख्त कैद सुनाई गई है। और साथ ही साथ इन दोनों से जो फौजी रैंक्स हैं वो वापस ले लिए गए हैं, यानी कि वो जो मेजर रिटायर्ड आदिल राजा थे वो अब मेजर नहीं रहे, और कैप्टन जो हैदर मेहदी थे वो अब कैप्टन नहीं, एक आम शहरी हैं। और उनको भी आज सज़ाएं जो हैं वो अनाउंस कर दी गई हैं कोर्ट मार्शल के ज़रिए। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताऊं, बड़ा ये अहम तरीन मामला है, उसकी मैं आपको डॉक्यूमेंट भी दिखा दूंगा। जो दरख्वास्त दायर की है वो भी साथ साथ आप देख देंगे आपको, ताकि अंदाज़ा हो कि ये बहुत ही संगीन इल्ज़ाम है कि जो खावर मानिका हैं, बुशरा बीबी के जो साबिक शौहर हैं, उन्होंने ये इल्ज़ाम आयद किया है कि जो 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 तरीक़ाकार इख्तियार किया गया शादी के हवाले से, वो बिल्कुल गलत तरीक़ाकार था इमरान खान का। और दौरान इद्दत जो है ये शादी हुई। और साथ ही साथ ये भी उन्होंने कहा कि जो शादी से पहले इमरान खान और बुशरा बीबी के नाजायज़ ताल्लुकात कायम थे, उस्तवार थे, और उसी वजह से वो बुशरा बीबी को तलाक देने पर मजबूर हुए। तो उन्होंने जो केस दायर किया है सिविल जज कुदरतुल्लाह की अदालत में, उसमें उन्होंने 3 जो गवाहान हैं उनको भी कहा है कि वो उनको बुलाया जाए, जिसके ऊपर तीनों गवाहों को भी नोटिस अदालत ने जारी कर दिए हैं। उन तीनों गवाहों में ओन चौधरी, मुफ्ती सईद और खावर मानिका का वो मुलाजम शामिल है जिसने इमरान खान को ठुड्डे मारकर जो है वो घर से निकाल दिया था। जब खावर मानिका ने फ़ोन करके पूछा था कि बीबी से वो बात नहीं हो रही है, मेरी बेगम से तो बात कर, पता चला वो इमरान खान के साथ महवे गुफ्तगू हैं, तो फिर उन्होंने कहा था इनको घर से निकाल दे। वैसे तो वो कहते हैं ना मुझे अमेरिका ने निकाला, लेकर असल में तो इसके मुलाजम ने उसको घर से निकाला था। उसी मुलाजम को खावर मानिका ने गवाह बनाया है, क्योंकि वो ऐनी शाहिद था इन ताल्लुकात का। वो कहते हैं खावर मानिका ने, वैसे तो वो जो दरख्वास्त है उसमें वही बातें उन्होंने बयान की हैं जो उन्होंने एक निजी टीवी के प्रोग्राम में की थी। वही उन्होंने किस्सा बयान किया कि कैसे कैसे आना जाना था वो सारा, और मेरा हंसता बसता जो घर था वो उसको उजाड़ दिया गया। और इमरान खान और बुशरा बीबी जो है वो रातों 8-8, 9-9 घंटे रात को गुफ्तगू जो है वो करते थे। तो सारा तो उन्होंने अभी चेयरमैन पीटीआई को इस दरख्वास्त में बुशरा बीबी और चेयरमैन पीटीआई दोनों को सख्त सज़ा जो है वो देने की इस्तदा की है। और उन्होंने कहा है कि दौरान निकाह नाजायज़ ताल्लुकात का जो केस है इसको सुना जाए। दरख्वास्त सेक्शन जो मैं आपको बता दूं 496B, फिर 494-34 इन और दीगर दफ़ात के तहत दायर की गई हैं। और दरख्वास्त दायर करते वक्त खावर मानिका का बयान भी रिकॉर्ड कर लिया गया है। और खावर मानिका ने अदालत में यह बयान दिया कि मैं इस बात की तस्दीक करता हूँ कि बुशरा बीबी और इमरान खान के दरमियान शादी से पहले नाजायज़ ताल्लुकात थे, और तस्दीक शुदा ताल्लुकात की बुनियाद के ऊपर मैं बुशरा बीबी को जो है वो तलाक देने पर मजबूर हुआ। और ये भी उन्होंने एक बड़ा इल्ज़ाम लगाया कि शादी से पहले दोनों फरार हो गए। ये उन्होंने कहा कि शादी से पहले दोनों फरार हो गए।
تو پھر انہوں نے گواہان بنائے، تو اب 28 نومبر کو اس اہم کیس کی سماعت ہوگی۔ تو یہ بھی ایک بڑا زبردست کیس ہے، اور اس کیس کے جب اس کی سماعت ہوگی تو بہت ساری چیزیں اس میں بھی جو ہے وہ سامنے آ جائیں گی۔ اب آ جائیں، یہ دو بگوڑے تھے افواج پاکستان ہمارے اداروں کے خلاف، دشنام ترازی، الزام تراشی، ان کو تنقید کا کیا گھٹیا ترین الزامات کا ان کو یہ ٹارگٹ کرتے تھے، عادل راجہ اور حیدر مہدی، کیونکہ اب ان کے ساتھ جو فوجی ٹائٹل تھے کیپٹن اور میجر کے وہ نہیں لگائے جا سکتے، وہ واپس لے لیا گیا ہے، دونوں کا کورٹ مارشل جو ہے وہ کر دیا گیا ہے، اور باقاعدہ جو آرمی ایکٹ 1952 ہے اس کے تحت اور آفیشل سیکرٹ ایکٹ ہے 1923 اس کے تحت ان کے خلاف کارروائی کی گئی ہے، اور دونوں کو یہ سزائیں بھی سنائی گئی ہیں، جس میں جو عادل راجہ ہیں، عادل فروخ راجہ ہے، اس کا پورا نام ہے، بیرون ملک فرار ہے، بگوڑا ہے، مفرور ہے، اس کو 14 سال قید با مشقت، اور حیدر رضا مہدی جس کو حیدر مہدی عرف عام میں کہتے ہیں، یہ بھی باہر بیٹھا ہوا ہے، بگوڑا ہے، اور ریاست مخالف سرگرمیاں، آفیشل سیکرٹ ایکٹ خلاف ورزی، جاسوسی، ملک دشمنی کرنا، ایجنٹوں کو اور جو معلومات دینا، فوج پاکستان اور اس کی قیادت پر حملے کرنا، اور سوشل میڈیا کے اوپر ان کو بدنام کرنا، یہ ان کے اوپر الزامات تھے۔ باقاعدہ ان کو نوٹس جاری کیے گئے، ان کو اپنے دفاع کا موقع دیا گیا، ایک نہیں دو مرتبہ نوٹس دیے گئے، سارے قواعد و ضابط پورے کیے گئے، لیکن یہ دونوں نہیں آئے، اور بار بار کے نوٹسز کے باوجود انہوں نے جواب دینا بھی گوارا نہیں کیا، جس کے بعد پھر ان کو بتایا گیا ہے کہ اکتوبر کے تیسرے ہفتے میں سزائیں جو ہے وہ ان کا جو کورٹ مارشل تھا وہ مکمل کیا گیا، اور 23 نومبر 2023 کو ان دونوں سے جو ہے وہ جو رینک ہیں وہ واپس لے لیے گئے، ضبط کر لیے گئے۔ ان کی جو منقولہ غیر منقولہ جائیداد ہے وہ پاکستان میں وہ ضبط کر لی گئی ہے، ان کے بینک اکاؤنٹس جو ہیں وہ منجمد کر دیے گئے ہیں، پاسپورٹس ان کے جو ہیں وہ منسوخ کر دیے گئے ہیں۔ تو یہ تمام تر کارروائیاں جو ہیں وہ ان دونوں کے خلاف کر لی گئی ہیں، اور اب یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ انٹرپول کے ذریعے ان کو واپس لایا جائے گا، سفارتی ذرائع کے ذریعے ان ممالک کو خطوط لکھے جائیں گے جہاں پر یہ مقیم ہیں، اور تاکہ ان کو جو ہے وہ وطن واپس جو ہے وہ لایا جا سکے۔ یہ کارروائی کا سلسلہ جو ہے وہ شروع کر دیا گیا ہے تاکہ یہ جو سزا ہے یہ پاکستان میں آ کر پوری کرے، کیونکہ یہ دونوں جو ہے وہ ملک دشمنی کے مرتکب ہوئے، جاسوسی کے مرتکب ہوئے، اور فوجی قیادت اور فوجی اداروں پر حملے کرنے، فوج کے درمیان تقسیم، نفرت، فوجی جوانوں کو اشتعال دلانے میں بھی ملوث جو پائے گئے ہیں۔ تو ابھی تیسری خبر جو ہے وہ بھی بڑی امپورٹنٹ ہے کہ ایک شہری ہیں غلام مرتضیٰ، انہوں نے ایک درخواست صدر عارف علوی کے خلاف سپریم کورٹ میں دائر کی ہے، اور آئین کے آرٹیکل 184 کی شق 3 کے تحت یہ درخواست انہوں نے دائر کی، آئینی درخواست ہے۔ صدر اور وزارت قانون کو انہوں نے فریق بنایا ہے، اور انہوں نے کہا کہ صدر عارف علوی نے اپنے اختیارات کا جو ہے وہ غلط استعمال کیا، صدر کے عہدے کی تضحیق کی۔ صدر پوری قوم کا ہوتا ہے، لیکن یہ جب سے صدر بنے ہیں ایک سیاسی جماعت کے لیے کام کر رہے ہیں، اس کے اعلی کار ہے تحریک انصاف، ظاہر ہے اور کون سی جماعت ہو سکتی ہے، اور صدر نے اپنا جو دفتر ہے اس کو تحریک انصاف کی سرگرمیوں کے لیے وقف کر رکھا ہے۔ یہاں پر تحریک انصاف کے لوگ آتے ہیں، اس سے ملتے ہیں، پلاننگ ہوتی ہے، خفیہ ملاقاتیں ہوتی ہیں، اور صدر کے عہدے کا غلط استعمال کرتے ہوئے یہ غیر آئینی اقدام کے بھی مرتکب ہوئے۔ اپنی آئینی ذمہ داریوں سے انہوں نے پہلو تہی کی ہے۔ عام انتخابات کی تاریخ دینا صدر کا کام تھا، لیکن انہوں نے تاریخ نہیں دی، غیر قانونی طور پر اسمبلی تحلیل کر کے آئین شکنی کے مرتکب ہوئے، اور صدر نے آئین کے آرٹیکل 5 کے تحت آئین پر عمل درآمد یقینی نہیں بنایا، لہٰذا ان کو ایوان صدر سے نکال باہر کیا جائے، کام سے روکا جائے، اور آئین شکنی، قانون شکنی کے اوپر ان کے خلاف جو ہے وہ کارروائی جو ہے وہ کی جائے۔ تو یہ تینوں بڑی اہم خبریں ہیں آج کے دن کے حوالے سے، تو وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا بہت ضروری تھا۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔